अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको कमर्शियल प्रॉपर्टी की लोकेशंस के हवाले से बताऊंगा कि किन एरियाज़ में आपको कमर्शियल प्लॉट ख़रीदना चाहिए इफ़ यू आर अ बायर और अ बिज़नेस। दोनों लिहाज से मैं आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा, एज एन इन्वेस्टर भी और एज अ बिज़नेस ओनर भी। सो स्टे ट्यून्ड। फर्स्ट कंसिडरेशन जो आपने अपनी माइंड में रखनी है वो ये है कि आपका बजट क्या अलाउ कर रहा है। अगर आपका बजट सपोजिटली एक स्मॉल सेक्टर शॉप का है तो उस लिहाज से उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फ़र्क होंगी। अगर आपका बजट एक 4 मरला कमर्शियल प्रॉपर्टी के लिहाज से है कि जैसे कि जोनिंग लॉज के मुताबिक यू कैन कंस्ट्रक्ट हाई राइज 6 स्टोरीज 7 स्टोरीज बिल्डिंग ऑन दैट कमर्शियल प्लॉट, तो उस लिहाज से आपका बजट फ़र्क होगा। अगर इससे भी बड़ा आपका प्रोजेक्ट है जैसे हाई राइज का, तो उसके लिए आपकी जो लोकेशन की प्रायोरिटीज़ हैं वो डिफरेंट होंगी। सो अगेन द फर्स्ट स्टेप इज़ टू नो योर बजट एंड नो कि विच टाइप ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टी आर यू लुकिंग फॉर। लाइक आप एक रेजिडेंशियल एरिया में एक सेक्टर शॉप लेना चाह रहे हैं, या आप एक बड़े कमर्शियल हब में एक कमर्शियल प्लॉट लेना चाह रहे हैं, या आप एक हाई राइज जोन में जहाँ पे आप 30-40 स्टोरी बिल्डिंग बना सकते हैं, उधर आप कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी लेना चाह रहे हैं। सो कीप योर बजट इन माइंड एंड व्हाट यू आर लुकिंग फॉर, और उससे फिर आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं। सेकेंड स्टेप जो है वो अगेन मैं फर्स्टली आपको बताऊंगा कि अगर आप एक रेजिडेंशियल एरिया में एक छोटी सेक्टर शॉप ख़रीदना चाह रहे हैं तो उसमें आपको क्या कंसिडरेशन रखनी है। सबसे पहली कंसिडरेशन कि उस एरिया में ऑलरेडी सेक्टर शॉप्स हैं या नहीं। अगर वहाँ पे ऑलरेडी कमर्शियल प्रॉपर्टी पे सेक्टर शॉप्स बनी हुई हैं तो वो किन प्रोडक्ट्स के बारे में है। अगर आप एक ग्रॉसरी स्टोर वहाँ पे अवेलेबल है, या वहाँ पे एक बार्बर अवेलेबल है, और वहाँ पे एक छोटी पेस्ट्री शॉप अवेलेबल है, तो आप उन्हीं बिजनेसेस में ना जाएं। ट्राई टू डिफरेंशिएट योरसेल्फ। अगर आप समझते हैं कि आपका बिजनेस फ़र्क है, जैसे कि स्टेशनरी का बिजनेस है और स्मॉल बिजनेस है छोटे स्केल का, टर्नओवर भी थोड़ा है, तो यू कैन ऑप्ट फॉर सच ए लोकेशन। अदरवाइज अगर आपका बिजनेस मीडियम साइज़ है या लार्ज स्केल बिजनेस है, तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप रेजिडेंशियल एरिया की सेक्टर शॉप्स में ना जाएं। उसमें आप इन्वेस्ट बिग एंड गो फॉर अ कमर्शियल जोन जो कि आपको अलाउ करे टू बिल्ड कमर्शियल प्रॉपर्टी जिसके 6 to 7 स्टोरीज हों। थर्ड जो पॉइंट है वो अगेन अब मैं कमर्शियल जोन्स में जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं उनके बारे में बताऊंगा। जैसे सपोजिटली मैं एग्जांपल देता हूँ आपको लाहौर शहर की, जहाँ मैं रहता हूँ, गुलबर्ग का कमर्शियल एरिया है। वहाँ पे अगर आप प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो यू कैन बिल्ड अ हाई राइज 7 स्टोरीज 10 स्टोरीज या इवन 20 स्टोरीज। अगर आप DHA में हैं, DHA के जोनिंग लॉज फ़र्क हैं, उसमें आप 6 स्टोरी से ज़्यादा बना नहीं सकते कमर्शियल प्रॉपर्टी पे, तो बेसमेंट प्लस 6। उस लिहाज से देखें तो अगेन आपकी बिज़नेस की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। कई दफ़ा ये भी होता है कि अगर आप एज ए बिज़नेस ओनर ले रहे हैं, आप ये समझते हैं कि मैं बेसमेंट ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे अपना ऑफिस या अपनी शॉप बना लूँगा, लेकिन जो ऊपर वाले फ्लोर्स हैं वो मैं रेंट पे दे दूँगा, तो ये भी एक अच्छी सोच है। अगर आप एज एन इन्वेस्टर सोच रहे हैं तो आपने सारे ही फ्लोर्स रेंट पे देने, अगर आपने कल को कमर्शियल प्लाजा वहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया। उस लिहाज से देखें वहाँ फुट ट्रैफिक कितनी है उस एरिया में कि, और उसके इर्द गिर्द किस तरह के स्टोर्स हैं। जो आपने अपनी रिसर्च करनी है ना, उसमें ये चीज़ें बड़ी अहम है कि इज़ इट ऑन अ मेन रोड जो कि वो कमर्शियल प्रॉपर्टी है, या मेन रोड पे नहीं है, मेन रोड से कितनी करीब उसकी एक्सेस है अगर वो मेन पे नहीं है। इसके अलावा आप ये भी कंसिडर कर सकते हैं कि अच्छा अगर मैंने उस एज एन इन्वेस्टर वहाँ इन्वेस्ट किया तो वहाँ पे ईयरली बेस पे रिटर्न क्या है, मतलब इन टर्म्स ऑफ द एप्रिसिएशन वैल्यू ऑफ द कमर्शियल प्रॉपर्टी, उसकी आप हिस्ट्री स्टडी करें पिछले 20-30 ईयर्स कि वहाँ एप्रिसिएशन किस तरह हुई है और फ्यूचर में एप्रिसिएशन के कितने चांसेस हैं। अगर आप ये सारी रिसर्च करके लेंगे प्रॉपर्टी तो बेहतर फ़ैसला करेंगे। अदरवाइज़ काफ़ी रिस्की इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है कमर्शियल प्रॉपर्टी। जो नेक्स्ट टाइप ऑफ कमर्शियल प्रॉपर्टी है वो है रेजिडेंशियल हाई राइज अपार्टमेंट बिल्डिंग्स और हाई राइज कमर्शियल बिल्डिंग, जिसमें आप ग्राउंड टू 4 फ्लोर्स आप एक शॉपिंग मॉल भी बना सकते हैं, और इसके अलावा आप अगर उससे ऊपर आप अपार्टमेंट्स देना चाहें वो भी दे सकते हैं, या ऑफिसेस बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको इवन अगर आप लाहौर शहर में, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा गुलबर्ग इज़ द सेंट्रल प्लेस जहाँ पे आजकल हाई राइज कंस्ट्रक्शन हो रही है, आप उस पर फोकस करें। इसी तरह आपके स्पेसिफिक शहर में, कराची में, इस्लामाबाद में बेहतर आइडिया होगा आपके लोकल जो
پراپرٹی ڈیلرز ہیں اور کمرشل ریئل اسٹیٹ میں جو اسپیشلائز کرتے ہیں آپ ان سے کنسلٹ کریں کہ وہ آپ کو بتائیں. ایون انڈیا کے لحاظ سے اگر میں کہوں تو انڈیا میں بھی یہی ہے, آپ ممبئی, دہلی, ان ایریاز کے جو پراپرٹی کے ایکسپرٹس ہیں ان سے آپ کنسلٹ کریں اور گو فار اے پلیس جہاں پہ آلریڈی کمرشل بلڈنگز ہوں جو کہ ہب اس شہر کا, وہاں پہ آپ پراپرٹی لیں. یقیناً وہ ایکسپینسو ہوگی, بہت ایکسپینسو ہوگی, لیکن اس کا ریٹ آف ریٹرن بھی اسی طرح ہوگا. تو یہ چیز آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے. اور جب آپ ادھر لے رہے ہیں کمرشل پراپرٹی, آپ یہ دیکھیں گے, میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا فار میڈیم ہائی رائز بلڈنگس, وہاں پہ فٹ ٹریفک کتنی ہے, وہاں پہ آپ کی پارکنگ اسپیس کس طرح کی اویلیبل ہے. اگر پارکنگ اسپیس بلڈنگ کے سامنے نہیں ہے تو آر یو پلاننگ ٹو بلڈ انٹرنل پارکنگ, بیسمنٹس کو آپ پارکنگ لاٹس میں کنورٹ کریں گے, اور اگر کر رہے ہیں کنورٹ تو آپ کے پاس کتنی گاڑیوں کی پارکنگ اسپیس ہے. یہ بڑا ضروری ہوتا ہے فار اے کمرشل بلڈنگ کے, وہاں پہ پارکنگ کی اویلیبلٹی کس طرح کی ہے, وہاں پہ فٹ ٹریفک کون سی ہے, وہاں پہ ارد گرد کس طرح کی کمرشل پراپرٹی, کس طرح کے کلائنٹس آ رہے ہیں. جیسے میں آپ کو سمپل ایگزامپل دیتا ہوں, اگر آپ ہائی اینڈ کلودنگ برانڈ ہے, آپ اگر اس لحاظ سے کنسیڈر کریں یار کہ میں ایک مال میں جہاں پہ ڈسکاؤنٹس بہت زیادہ لگتے ہیں شاپس پہ ارد گرد, وہاں پہ آپ ایک ہائی اینڈ کلودنگ برانڈ کا اسٹور نہ بنائیں, کیونکہ آپ کے ارد گرد اتنے لوگوں کے پاس آپشنز ہوں گے اور وہ لو پرائس میں اکنامیکل رینج میں اویلیبل ہوں گے, تو وہ آپ کی کلائنٹ یا آپ کی مارکیٹ نہیں ہے. آپ کی مارکیٹ ہے جہاں پہ نیش لگژری برانڈز آلریڈی ایگزسٹ کر رہے ہیں, جیولری اسٹورز ہیں جہاں پہ, اس کے ارد گرد آپ کہیں پہ اپنا کمرشل پلاٹ لے لیں تاکہ لانگ ٹرم فیوچر میں آپ کے پاس کلائنٹیل بھی اسی طرح کی آئے. اسی طرح اگر آپ ایک ٹیکنالوجی کمپنی ہے, میں لاہور کی ایگزامپل دیتا ہوں کہ اگر آپ سافٹ ویئر ہاؤس ہیں, ٹیکنالوجی کمپنی ہے, اور آپ عرفہ کریم ٹیکنالوجی پارک میں اپنا آفس بنا رہے ہیں تو وہ بیسٹ ہے, یا آپ اگر حفیظ سینٹر میں اپنا آفس بنا رہے ہیں تو وہ بیسٹ ہے. کیونکہ آپ کے ارد گرد ساری ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں, اور جو ٹیلنٹ ہے جو آپ نے ریکروٹ کرنا ہے دیٹس اویلیبل ان یور ویسینٹی. آپ کے لیے بڑا آسان ہے کہ آپ نئے لوگ ریکروٹ کر سکیں اس ایریا میں. لیکن اگر آپ ایک ہٹ کے آفس بناتے ہیں جہاں پہ کوئی آلریڈی اس انڈسٹری کا کچھ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, تو آپ کے لیے ریکروٹمنٹ پروسیس بڑا مشکل ہو جائے گا. آخری جو پوائنٹ ہے وہ ریسٹورینٹ بزنس کے بارے میں ہے کہ اگر آپ کا ریسٹورینٹ بزنس ہے اور آپ ایک کمرشل پراپرٹی لینا چاہ رہے ہیں تو ایسی جگہ لیں جہاں پہ آلریڈی ریسٹورینٹس ایگزسٹ کرتے ہیں. اور اگر آپ کا ہائی اینڈ ریسٹورینٹ ہے تو گو فار اے پلیس جہاں پہ ہائی اینڈ ریسٹورینٹس آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں. یہ اس لیے کیونکہ اگین اگر ایک بندہ کسی ہائی اینڈ ریسٹورینٹ جانا چاہتا ہے تو جیسے لاہور شہر میں وہ کنسیڈر کرتا ہے کہ ایم عالم روڈ پہ جائے, ایم عالم روڈ پہ وہ چلے جاتے ہیں, اس کے بعد وہ آن دا اسپاٹ ڈیسائڈ کر رہے ہوتے ہیں ہم نے ادھر کس ریسٹورینٹ میں جانا ہے. تو اگر آپ کا ریسٹورینٹ اس جگہ پہ لوکیٹڈ ہے تو ادھر فٹ ٹریفک کا ہونا زیادہ آپ کے لیے فیزیبل ہوگا. ادروائز اگر آپ کسی ریموٹ سے ایریا میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ لوگ آتے ہی نہیں ہیں فار دیٹ پرپز, تو اس لحاظ سے آپ کا بزنس بھی کافی حد تک سفر کرے گا. سو یہ کچھ پوائنٹس تھے جنہیں آپ مائنڈ میں رکھ سکتے ہیں فار ڈفرینٹ بزنسز فار بائنگ اے کمرشل پراپرٹی. اس کے علاوہ انویسٹرز بھی اگر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ان پوائنٹس کو اپنے مائنڈ میں رکھیں, کیونکہ اگین رینٹ تو ان کمرشل پلازاز کو بزنسز نے ہی کرنا ہے, اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنی فل ریسرچ فل ہوم ورک کر کے کمرشل پراپرٹی خریدیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے کمرشل پراپرٹی یا کمرشل پلازاز کے بارے میں مزید ویڈیوز دیکھنی ہے تو آپ میرے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں, وہاں پہ کافی کانٹینٹ ہے اباؤٹ کمرشل کنسٹرکشن یا ریزیڈینشیل اپارٹمنٹ بلڈنگ کنسٹرکشن کے بارے میں. سو آلسو سبسکرائب ٹو دا چینل اینڈ لائک دس ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے. کامنٹس بھی کریں. تھینک یو.